सूरह शुआरा आयत 171 औज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इल्ला सिवाय अजूज़न एक उम्र रसीदा औरत, एक बुढ़िया, फिल गाबिरीन पीछे रह जाने वालों में से। पिछली आयत में तज़किरा था कि अल्लाह की ज़ात फरमाती हैं कि हमने उनके घर वालों को निजात दी, लेकिन उनमें एक जो बुढ़िया थी, जो उनकी बीवी थी, वो शामिल नहीं थी। वो क्यों शामिल नहीं थी? वो पीछे रह जाने वालों में से थी। अब ये है अल्लाह से ताल्लुक़ और मोहब्बत का एक सफ़र है। अब इस सफ़र में कौन आगे बढ़ने वाला है, कौन पीछे रहने वाला है? पीछे इंसान किस वजह से रहता है? पीछे इंसान पीछे रह जाने वाली चीज़ों की वजह से होता है। ये याद रखिएगा। जो आपके सफ़र को, जो आपकी पेस को, उस रफ्तार को जो कम कर देने वाली, रोकने वाली चीज़ है, वो पीछे रह जाने वाली चीज़ ये दुनिया है। ये दुनिया के ताल्लुकात हैं और दुनिया की चीज़ें हैं। ये आपको आगे बढ़ने से रोकते हैं। अगर आपने इनसे ताल्लुक़ बना लिया तो आप आगे बढ़ने वालों में से, सब कतले जाने वालों में से नहीं होंगे। सफ़र में क्या होता है? सफ़र में ये होता है कि आपका जो बोझ है, जो आप साथ लेकर ज़्यादा सफ़र है, वो हल्के से हल्का होना चाहिए। फिर आप अपने सफ़र की तरफ शौक़ होना चाहिए आपको। जब आप का शौक़ पीछे रह जाएगा तो फिर आप सफ़र नहीं करेंगे। तो उनका ताल्लुक़, उस औरत का ताल्लुक़, जो वो लोग थे जो उनके साथ जाने वाले थे ही नहीं, बल्कि वो उनको उस बस्ती से निकालना चाहते थे और उस बुराई में मुब्तला थे, और उनका साथ देने वालों में वो औरत भी शामिल थी। वो चली, कहा जाता है, फिर पीछे रह देखती वो, यानी वो आगे की बजाय उसको पीछे, उसका जो ताल्लुक़ थे, रिश्ते थे, जो उनका, जिनका वो साथ दिया करती थी। आज भी अगर हम देखें ना, तो अल्लाह से ताल्लुक़ और मोहब्बत में हम अपने ताल्लुकात में ज़्यादा मसरूफ़ नज़र आते हैं। उनको ज़्यादा देखते हैं कि जी ये लोग क्या कहेंगे, या मेरे ताल्लुक़ वाले या मेरी बरादरी वाले वो क्या कहेंगे। उनको भी तो देखना है ना, उनको तो हम छोड़ नहीं सकते। उनसे हमारा रहना, इतना अरसा हम जिए रहे, बसे, उनके साथ जीना मरना हमारा रहा, हमारे रिश्ते नाते ताल्लुक़ उनसे जुड़े रहे, तो उनको हम कैसे छोड़ दें? जब अल्लाह की तरफ से हुक्म आए ना कि अब तुम हिजरत करो, छोड़ दो इनको, तो फिर देर नहीं लगाना चाहिए, पीछे रहने वालों में शामिल नहीं होना चाहिए। तो वो उनकी बीवी होने के बावजूद भी वो उस अज़ाब से बच ना सकी। वजह क्या थी? कि वो उनके साथ शामिल होने वाली और आगे बढ़ने वाली नहीं थी। अगली आयत देखें, 172 में देखें अल्लाह क्या फरमाते हैं। सुम्मा फिर दमरना, हमने हलाक कर दिया, आखरीन दूसरे जो पीछे रह जाने वाले थे, उनके सिवा थे। एक जो अल्लाह की खातिर उसकी तरह उस बस्ती से हिजरत करके उसको छोड़ कर जा रहे थे, एक थे वो, और एक थे पीछे रह जाने वाले, जिनकी वजह से वो अज़ाब आ रहा था। वो उनके साथ शामिल रही, वो औरत, वो उनकी बीवी। उनका कैसे अल्लाह ने उनको हलाक कर दिया, और हलाक अल्लाह ने कैसे किया? 173 में देखें, व अमतरना, और हमने बारिश बरसाई, अलैहिम उन पर, मातारा एक बारिश, फसा पस बुरी, मातरू बारिश, मुनजरीना वो लोग जो डराए गए, जिनको ख़बरदार किया गया था उनके लिए। बाज़ बारिश इतनी तेज़ होती है कि पानी की बूंदें नहीं बर्दाश्त होती, और तसव्वुर करें कि वो पत्थर बरसाए जा रहे हैं, तो वो पत्थरों ने क्या किया होगा उनका? आप समझ लें कि उनका भरकस निकाल दिया, उनकी कोई चीज़ सलामत न रखी, मुकम्मल उनको
ملیا میٹ کر دیا گیا، اور یہ ذات ہمیں خبردار کر رہی ہے کہ دیکھو وہ بھی میری تخلیق تھے، میرے بندے تھے، لیکن جب وہ میرے نہ رہے تو پھر میں نے ان کے ساتھ کیا کیا۔ ایک تو ہے نا بندگی کرنا، اس کی فرما برداری کرنا، ایک یہ ہے کہ اس کی پھر بغاوت پہ اتر آنا، اور بغاوت بھی کس انداز سے، کس گندے انداز سے بغاوت کی گئی۔ تو آج کون سی ایسی برائی ہے جو اب اس دنیا میں موجود لوگوں میں نہیں ہے؟ یہ کیا وہ ذات ہم کیا ایسا ہے کہ وہ قادر نہیں ہے؟ بالکل وہ ذات قادر ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعاؤں کے کہ اللہ میری اس امت کو اجتماعی اس طرح جیسے پہلے امتوں کو ہلاک کر دیا گیا، اللہ ایسا نہ کرنا، یہ ان کی دعاؤں کی وجہ سے اللہ کی ذات ہم پر ویسا برتاؤ ہم سے نہیں ہو رہا، لیکن یہ معاف نہیں کیا جائے گا، یہ یاد رکھیے گا، یہ ہر ایک انسان بھگتے گا جس سے خبردار کیا جا رہا ہے۔ ایک ایسا دن آئے گا کہ تمہیں اپنے ہر ایک عمل کی جزا یا سزا ملنی، اور اس کی طرف ہماری جو فکر ہے، جو ہماری سوچ ہے، جو ہماری کوشش ہے، وہ نہ ہونے جتنی ہے۔ جو مسلمان ہونے کے، جو فرما بردار ہونے کے دعوے دار ہیں، جو بلکہ تقوی کے بھی دعوے دار ہیں، ان کا حال یہ ہے، باقیوں کا کیا حال ہوگا؟ تو وہ ذات ہمیں مختلف قوموں کے ساتھ جو ہوا اس کا احوال بتا رہی ہے، ہمیں خبردار کر رہی ہے، ہم ٹس سے مس نہیں ہو رہے، ایسے جی رہے ہیں جیسے ہمارے ساتھ ایسا ہونا ہی نہیں ہے۔ جیسے اللہ فرماتے ہیں کیا تم اس طرح، تمہارے پاس کوئی سند ہے تو لاؤ کہ تم نے اللہ سے کوئی وعدہ، کوئی سند لے رکھی ہے کہ تمہارے ساتھ ایسا نہیں کیا جائے گا؟ ہے کسی کے پاس کوئی گارنٹی کہ ہم سے ایسا نہیں ہوگا؟ جو گناہ پھر جو ان کی سزا بتائی گئی، ہمارے پاس کیا گارنٹی ہے کہ ہمیں وہ ہر صورت میں معاف کر دیے جائیں گے؟ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بیٹی، عزیز ترین بیٹی سے یہ فرماتے ہیں کہ کبھی اس طرح نہ جینا، اس طرح نہ، اس خوشگمانی میں نہ جینا کہ تم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی ہو۔ ہر ایک انسان کو جو اللہ سے اس کا تعلق ہوگا، پھر اس تعلق میں اس نے جو اعمال کیے ہوں گے، اس کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ اور یہ بھی ہے کہ ان اعمال کے ساتھ ہوتے ہوئے بھی اس کی رحمت ہوگی جو ہمیں نجات دے گی، اس کی رحمت کے ہم وقت طلبگار رہی۔ کسی صورت میں اس کی نافرمانی کا کوئی فعل ہم سے سرزد نہ ہو، وقت تو گزر جائے گا پر اس کا وبال آنا ہی آنا۔ وہ جو اس کی ظلمت ہوگی وہ رہ جائے گی، نیکیاں تو نور بنے گی نا، اس کا تعلق، اس کی محبت ایک نور، اس کی روشنی بنے گی، اور یہ جو ظلمت ہوگی نا، یہ ظلمت اس کی نافرمانی کی صورت میں ہوگی۔ تو دنیا میں آپ اس اللہ کی محبت کو جمع کرنے آئے ہو، اس کے تعلق کو، اس کی فرما برداری کو، نہ کہ عارضی دنیا کے دھوکے میں آ کر اپنے آپ کو ہمیشہ کی آنے والی زندگی میں ناکام کرنے والے کام ہرگز نہ کریں۔ یہ کوئی عقل مندی نہیں، یہ بدبختی ہے۔ کامیاب لوگ کیسے جیے، انہوں نے کیا کیا، انہوں نے کیا نہیں کیا، ہر ایک چیز سے اللہ نے ہمیں آگاہ کر دیا، لیکن ہم اس آگہی کو اہمیت نہیں دے رہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم پیچھے رہ رہے ہیں،
اس دنیا کی۔ اللہ فرماتے ہیں تم تو اس دنیا کو پسند کرتے ہو جبکہ میں نے تمہارے لیے آخرت کو پسند کیا ہے۔ تو جو اللہ کی پسند کو اپنی پسند نہیں بنائے گا وہ کیسے خوش ہوگا، وہ کیسے کامیاب ہوگا؟ فکر کریں اپنی اور اپنی گرد و پیش میں رہنے والوں کی۔